रहमत अली खान। नाजरीन, आज हमारे साथ इंतहाई खूबसूरत शख्सियात मौजूद हैं जिनका ताल्लुक़ अमीर मिल्लत पीर सैयद जमात अली शाह मुहद्दिस अलीपुर से है। अलीपुर सैदा से आए हुए हमारे मेहमान इंतहाई खुश अखलाक शख्सियात हमारे साथ रूहानी और नूरानी शख्सियात मौजूद है। इनके साथ हम गुफ्तगू करेंगे थोड़ी सी। तो पीर साहब, हम आपको अपने चैनल्स में खुशामदीद कहते हैं। तो आप हमें नूरानी और रूहानियत पैगाम दें। हमारे मुल्क के जो हालात हैं, बिगड़े हुए हालात हैं, तो इसके तनाजुर में अपने तमाम मरीदैन और मुल्क पाकिस्तान की आवाम को, दुनिया के लोगों को अच्छा खूबसूरत नूरानी दिलों को भी आप मुनव्वर फरमाएँ अपने नूरानी बयान से। नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनु तक़ुल्लाह व कूनू मअस सादिक़ीन सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम। मुअज़्ज़ज़ सामईन कराम, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया है कि जिसने सीधे रास्ते पे चलना है फलाह उसी ने पानी है। जैसा कि कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि जो लोग सीधे रास्ते पे चलते हैं, अल्लाह तबारक व तआला की राह में चलते हैं और अपनी जान व माल की नजराने अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में पेश करते हैं, तो अल्लाह तबारक व तआला उन पर अपना ख़ास करम करते हैं। जैसा कि कुरान करीम में आता है, इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम, कि वो लोग जो सीधे रास्ते पे चलते रहे और अल्लाह तबारक व तआला का उन पर इनाम हुआ। और वो सीधा रास्ता क्या है? वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल पैरा होने का नाम सीधा रास्ता है। जैसा कि अल्लाह ने कुरान करीम में इरशाद फरमा दिया है कि नमाज़ पढ़ा करें, रोज़े रखा करें, यही सीधा रास्ता है। और जो साहिब हैसियत हैं, माल वाले हैं, वो ज़कात दिया करें ताकि गरीब लोगों की इमदाद हो सके और वो अपनी अच्छी ज़िंदगियां गुजार सकें। और जो लोग चाहते हैं कि वो फलाह पाएँ, वो इन्हीं रास्तों पे चलकर अल्लाह तबारक व तआला को राज़ी कर सकते हैं। यानी नमाज़ पढ़ें तो हम सब से अल्लाह तबारक व तआला राज़ी होंगे, और हम रोज़े रखेंगे तो अल्लाह तबारक व तआला इसका अजर व सवाब हमें अता फरमाते हैं। यही सीधा रास्ता है। और जो लोग दूसरों की मदद करते हैं, उसने अखलाकियात के साथ चलते हैं, अल्लाह ताला उनसे राज़ी होते हैं। और जो लोग दूसरों की मदद नहीं करते, यानी जो गुरबा हैं, जो परेशान हैं, कोई भी किसी तरह भी जान से माल से उनकी इमदाद करता है, तो वो जब दुआएं करते हैं तो अल्लाह तबारक व तआला उन दुआओं को जल्द अज जल्द कबूल फरमाते हैं, और अमीरों के घर भी चलते हैं और गरीबों के घर भी चलते हैं। पीर साहब, आपके साथ एक और खूबसूरत सा सवाल है कि जितने भी पीर फ़कीर बुज़ुर्गान दीन हैं, इनकी तो दीन के लिए एक बहुत बड़ी कुर्बानी है। लेकिन आजकल आपने भी देखा होगा, मैंने खुद भी अपनी आंखों से भी देखा है, मैं जाता भी हूँ, तो वहाँ पर जितने भी दरबार हैं, उसमें ज़्यादातर नशा आवर चीज़ें इस्तेमाल की जाती है, जिस तरह की चर्स और भंग का आम इस्तेमाल हो रहा है। और पीर फ़कीरों का तो ये काम बिल्कुल नहीं है। तो शरीयत इस बारे में क्या हुक्म देती है? असल में जो अल्लाह के वली हैं, उनके जो मज़ारात हैं और जो उनके सही वारसान हैं, वो तो ऐसा काम करते ही नहीं हैं बिल्कुल। और उनके नज़दीक भी नहीं जाते। आप ऐसी बहुत से औलिया इकराम के मज़ारात हैं, जैसे चूड़ा शरीफ के मज़ारात पे आप जाएं, ऐसे ही पीर मेर अली शाह साहब के मज़ार पे आप जाएं, सुल्तान बाहू साहब के मज़ार पे आप जाएं, दाता अली अजवेरी के मज़ार पे आप जाएं, और इसी तरह अब्दुल्ला शाह गाज़ी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ारात पे आप जाएं, हज़रत अमीर मिल्लत के मज़ारात पे आप जाएं। ये मज़ारात वो मज़ारात हैं जिनके मैं नाम नहीं ले सकता। वो मज़ारात हैं कि जहाँ पर हर वक्त अल्लाह अल्लाह का ज़िक्र हो रहा है, और ये लोग दीन इस्लाम के मिशन को लेकर आगे चल रहे हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हुस्ना को लोगों तक पहुँचा रहे हैं, और उनकी जो औलादें हैं वो भी उन लोगों में, यानी लोगों में ये दीन की बातें पहुँचा रहे हैं, नमाज रोज़े के मतलब उनको बता रहे हैं, सीधे रास्ते के मतलब उनको बता रहे हैं। ये जो आपने सवाल किया ना कि चस्से चल रही हैं, नशा आवर चीज़ें चल रही हैं, ये वो लोग हैं जो रास्ते से भटके हुए हैं, इन्हें दीन की कुछ खबर ही नहीं है, ना ये दीन के पास से कभी गुज़रे हैं।
وہ نہ نماز پڑھتے ہیں نہ روزہ رکھتے ہیں بلکہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں۔ ایسے مزارات وہ ہیں کہ جہاں پر وہ بزرگ جو ہے وہ وفات پا چکے ہیں، لیکن ان کے پیچھے کوئی ان کے وارثین نہیں ہیں، ان کے سیدھے راستے پہ چلنے کا ان کا کوئی عمل نہیں ہے، اور وہ لوگ گمراہ خود بھی ہوئے ہیں اور لوگوں کو بھی گمراہ کر رہے ہیں، جیسا کہ قرآن کریم میں آتا ہے کہ وہ لوگ خود تو گمراہ ہوئے ہی ہوئے لیکن دوسروں کو بھی انہوں نے شیطان والے راستے پہ چلا دیا، سیدھا راستہ ان سے چھڑوا دیا، اور وہ لوگ جلد از جلد جو ہے نا وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی رستی کو دراز کیا ہوا ہے۔ ایک دن وہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں پہنچ کر پھر کیا جواب دیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو میرے ہیں نا وہ شیطان کے پیچھے نہیں جانے والے، اور وہ نشے سے دور رہتے ہیں۔ قرآن کریم میں تو ارشاد ہوا ہے کہ جب آپ لوگ نماز پڑھنے جا رہے ہو تو آپ کے منہ سے یعنی لہسن کی بھی اسمیل نہیں آنی چاہیے، پیاز کی بھی اسمیل نہیں آنی چاہیے، مولی کی بھی اسمیل نہیں آنی چاہیے، یعنی آپ کے منہ سے خوشبو آنی چاہیے، آپ کے کپڑوں سے خوشبو آنی چاہیے، تاکہ جس کا ذکر آپ کرنے جا رہے ہیں، جس کی نماز آپ پڑھنے جا رہے ہیں یا رب کا ذکر کر رہے ہیں تو بغیر وضو کے وہ بھی نہیں کرنا چاہیے وہ، اور درود پاک پڑھ رہے ہیں تو جن کا ذکر آپ کر رہے ہیں، جن کے لیے درود پاک پڑھ رہے ہیں، وہ ایسی ہستی ہیں کہ جو ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں معطر کیا ہوا ہے، اور اللہ کا ذکر کریں تو معطر ہو کر کریں، پاک صاف ہو کر کریں۔ اور یہ لوگ جو ہیں یہ خود بھی گمراہ ہیں، چسے پینے والے، نشہ کرنے والے، اور دوسروں کو بھی گمراہی کے راستے پہ چار رہے ہیں، اور جو شیطان کا رستہ ہے اس راستے پہ لوگ جلد از جلد یعنی کہ اللہ کے راستے سے بھٹک جاتے ہیں، یعنی کہ وہ بھٹکنے والا جو ہوتا ہے وہ جلدی بھٹک جاتا ہے لیکن سیدھے راستے پہ آنے کے لیے اسے ٹائم لگتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھٹکے ہوئوں کو سیدھے راستے پہ چلایا، صحابہ کرام نے بھٹکے ہوئوں کو سیدھے راستے پہ چلایا، وہ ان کی تعداد بہت کم تھی اس وقت بھی، اور پھر جو وہ کام ختم ہو گیا، صحابہ کرام دنیا سے چلے گئے، پھر تابعین نے، پھر تبع تابعین نے، اس کے بعد اولیاء کرام، علماء کرام، اللہ تعالیٰ ان سب کی عمروں میں برکتیں عطا فرمائے، جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کے درجات کو بلند عطا فرمائے، وہ دین کی خدمت کر رہے ہیں اور لوگوں کو سیدھے راستے پہ چلا رہے ہیں، یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل پیرا ہونے والا بنا رہے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو مثلاً بنوٹی مزاروں پہ بیٹھے ہیں، خود بھی کئیوں نے مزارات جو ہے وہ تعمیر کر لی ہیں اپنی طرف سے، اور پھر ان کے نام رکھ دیے جی یہ بابا ٹالش ہے، یہ فلاں ہے، یہ فلاں ہے، اور لوگوں کو وہاں پر بیٹھ کر نشے کی طرف لے جا رہے ہیں۔ یہ کوئی سیدھا راستہ نہیں ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف جانے والا راستہ نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ کی راہ پہ جو جانا چاہتے ہیں وہ تو اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی فرما دیا، واقعیم الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ وارکعوا مع الراکعین۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرما دیا کہ اے مومنین، تم پر میں نے روزے فرض کر دیے ہیں جیسے کہ پہلی امتوں پر فرض کیے تھے، اگر تم روزے رکھو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے بہت زیادہ اجر پاؤ گے۔ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ تم صاحب حیثیت ہو تو زکوٰۃ بھی دو اس کی راہ میں، اگر پھر اس سے آگے چل کے فرمایا اور طاقت رکھتے ہو، جوانی بھی ہے تو اللہ تعالیٰ کی راہ میں حج کرو۔ اور جو سیدھے راستے پہ چلنے والے ہیں ان کی تعداد بھی کم نہیں ہے، وہ بہت زیادہ ہیں، کروڑوں میں اربوں میں ہیں، لیکن جو گمراہ ہوتے ہیں، جو پیچھے رہ جاتے ہیں، وہ راستے کو چھوڑ دیتے ہیں، پھر ان کا راستہ دوسرا راستہ ہو جاتا ہے۔ اللہ کے ولی جو ہے نا وہ نہ نشے کے کبھی قریب گئے ہیں، نہ جاتے ہیں، نہ ان کی اولادیں جاتی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو محفوظ رکھا ہے ان کے صدقے سے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی محفوظ رکھے، ہماری آنے والی نسلوں کو بھی محفوظ رکھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا عاشق بنائے اور ان کی سنتوں پہ عمل پیرا ہونے والا بنا دے۔